अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। नेक्स्ट टॉपिक के साथ मैं हूँ मलिक शाहिद अवान। डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, नया टॉपिक है, वो है डिसऑर्डर्स ऑफ गट या डिसऑर्डर्स ऑफ एलिमेंट्री कैनाल या डिसऑर्डर्स ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम कि जो निज़ाम होता है उसमें कौन कौन सी खराबियाँ हो सकती हैं। तो इसमें 3 खराबियाँ हैं जो हमने डिस्कस करनी है। पहली है कॉन्स्टिपेशन, दूसरी है डायरिया और तीसरी है अल्सर। तो फर्स्ट वन इज़ कॉन्स्टिपेशन, जिसको कब्ज़ भी कहते हैं। ये वो कंडीशन है, वो डिसऑर्डर है जिसमें जो फीसेस हैं वो बॉडी से सही तरह बाकायदगी से एलिमिनेट नहीं होती, निकलती नहीं हैं, बल्कि इसमें क्या होता है, ये हार्ड हो जाती हैं, सख्त हो जाती हैं, खुश्क हो जाती हैं और क्या करती हैं, ये एब्डोमिनल ब्लॉटिंग करती हैं, यानी से पेट फूल जाता है और डिस्कम्फर्ट जो है वो बेआरामी महसूस की जाती है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, फीसेस जो है वो बाकायदगी से रूटीन वाइज एलिमिनेट नहीं होती, बल्कि वो लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर ही ज़्यादा देर तक रहती हैं। इसकी बड़ी वजह क्या है, फ्रीक्वेंट यूज़ ऑफ स्पाइसी फूड, मसालेदार चीज़ों का इस्तेमाल, लेस इनटेक ऑफ वेजिटेबल्स, सब्जियां कम इस्तेमाल करना, एंड डाइटरी फाइबर्स एंड इनसफिशिएंट फ्लूइड इनटेक। डाइटरी फाइबर्स का इस्तेमाल कम करना, यानी जब हम वेजिटेबल्स और फ्रूट्स कम खाएंगे तो उनसे हमें डाइटरी फाइबर्स भी कम मिलेंगे। और तीसरा चौथा क्या है काज वजह, इनसफिशिएंट फ्लूइड इनटेक, कि पानी या लिक्विड्स का कम इस्तेमाल करना। ये कुछ वजूहात हैं जिनकी वजह से कॉन्स्टिपेशन होती है। कॉन्स्टिपेशन का इलाज क्या है, टेकिंग मोर डाइटरी फाइबर्स एंड वाटर अलॉन्ग विथ डाइट। जब खाना खा रही हूँ, खुराक ले रही हूँ, तो पानी ज़्यादा इस्तेमाल करना और डाइटरी फाइबर्स यानी कच्ची सब्जियाँ और फल जो है वो इस्तेमाल करना। मेडिकली इसका ट्रीटमेंट क्या है, यूज़ ऑफ लैक्सेटिव्स दवाइयों का इस्तेमाल जो फीसेस की मूवमेंट को लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर तेज़ करते हैं, जिससे कॉन्स्टिपेशन ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा स्पाइसी फूड्स को तर्क कर देना, कम इस्तेमाल करना या बिल्कुल भी इस्तेमाल न करना, इससे भी हम जो इस बीमारी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। दूसरी बीमारी है डायरिया। डायरिया वो बीमारी होती है जिसमें जो प्रॉपर अमाउंट ऑफ वाटर होती है, जितना पानी बॉडी को चाहिए होता है उतना एब्ज़ॉर्ब नहीं होता कोलान में। कोलान क्या है, कोलन ये लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है जिधर पानी की एब्ज़ॉर्प्शन होती है। तो अगर डायरिया है तो इसमें पानी की एब्ज़ॉर्प्शन यानी खून के अंदर नहीं होती, बल्कि पानी जो है वो जिस्म से इंटेस्टाइन के रास्ते, लार्ज इंटेस्टाइन से होता हुआ जिस्म से खारिज हो जाता है। इसकी सिम्टम्स क्या हैं, अलामात क्या हैं, फ्रीक्वेंट वाटरी लूज बाउल मूवमेंट्स, यानी जो पेशाब होता है, पखाना होता है, उसमें पानी की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है। एब्डोमिनल पेन होता है, पेट में दर्द होता है, नाज़िया एंड वोमिटिंग क्या होती है और बेहोशी की सी कैफियत होती है। डायरिया की वजह से क्या मसला होता है, डायरिया की वजह से जब पानी जिस्म से ज़्यादा खारिज होता है तो डिहाइड्रेशन का ख़तरा होता है, यानी जिस्म से पानी की कमी जो है वो जिस्म में पानी की कमी हो जाती है या पानी बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो बच्चों में ये बहुत ख़तरनाक है क्योंकि उनमें पानी बहुत थोड़ा होता है, तो इसलिए उनके जिस्म से पानी ख़त्म होने का जो है वो ख़तरा भी ज़्यादा होता है।
تو جب جسم کے اندر پانی کی کمی ہوتی ہے تو پھر جو ہے جسم مناسب جو ہے وہ اپنا کام نہیں کر سکتا، اپنی ایکٹیویٹیز جو ہے انجام نہیں دے سکتا، کیونکہ زیادہ تر جو کیمیکل ریئیکشنز ہوتے ہیں وہ پانی کی موجودگی میں جو ہے وہ ہوتے ہیں۔ ڈائریا کی وجوہات کیا ہیں، کازز کیا ہیں؟ تو یہ بیکٹیریل انفیکشن بھی ہو سکتا ہے، وائرل یا کوئی اور پیراسائٹ جو ہے وہ اس کی وجہ امیبا، انٹامیبا وغیرہ بن سکتے ہیں۔ تو یہ انفیکشن کولان میں ہوتا ہے، یعنی جو لارج انٹسٹائن کا پارٹ ہے۔ تو اس کا علاج کیا ہے؟ زیادہ سے زیادہ ایسا پانی پینا جس کے اندر سالٹس جو ہے وہ ایڈ کیے جائیں، شوگر ایڈ کی جائے، سالٹس ایڈ کیے جائیں، تاکہ جو واٹر لاس ہوتا ہے اس کی کمی کو پورا کیا جا سکے۔ اگر بیکٹیریا کی وجہ سے ہے تو پھر اس کا علاج کیا ہے؟ دوسرا ساتھ میں یوز آف اینٹی بایوٹکس کا استعمال کر۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہم ڈائریا میں اس سے بچنے کے لیے اگر صاف یعنی ابلا ہوا پانی اور اچھی پکی ہوئی خوراک استعمال کریں گے تو ہمیں جو ہے ڈائریا نہیں ہوگا۔ تو ڈائریا تب بھی ہوتا ہے جب پانی جو ہے وہ گندا ہو، صحیح نہ ہو، اور جب خوراک میں کوئی جراثیم وغیرہ زیادہ ہوں، تو اس لیے جو ہے ڈائریا ہوتا ہے۔ لاسٹ ون جو ڈس آرڈر ہے وہ ہے السر۔ السر کیا ہوتی ہے؟ جب گٹ کے اندر، سٹامک کے اندر یا پھر انٹسٹائن کے اندر یا ایسوفیگس کے اندر کوئی سوراخ ہو جائے، زخم ہو جائے تو اس کو السر کہتے ہیں۔ اگر سٹامک میں ہے تو اسے گیسٹرک السر کہیں گے، اگر ایسوفیگس میں ہے تو ایسوفیگل السر کہیں گے، اگر ڈیوڈینم میں ہے جو اسمال انٹسٹائن کا پہلا حصہ ہے تو ڈیوڈینل السر کہلائے گا۔ سمٹمز کیا ہیں؟ ایبڈومینل برننگ اینڈ پین، یعنی کہ پیٹ میں جلن ہوگی اور درد ہوگا، ایپیٹائٹ لاس ہو جائے گی، بھوک نہیں لگے گی، اینڈ ویٹ لاس ہو جائے گا، یعنی جسم کا وزن بھی کم ہوتا جائے گا، کیونکہ کچھ کھائیں گے نہیں تو جسم کو فائدہ کس طرح ہوگا، بلکہ جو کھایا پیا ہوگا جو جسم کے اندر سٹورڈ ہوگا وہ بھی استعمال ہونا شروع ہو جائے گا، جس کی وجہ سے وزن جو ہے وہ کم ہوتا جائے گا۔ السر کی بڑی وجہ جو ہے وہ ہائیڈروکلورک ایسڈ ہے جو معدے کی دیواریں پیدا کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ سموکنگ جو ہے وہ السر کی جو ہے بڑی وجہ ہے۔ سموکنگ جو ہے وہ سگریٹ کا دھواں جو ہے وہ السر کا باعث بنتا ہے۔ اس کا علاج کیا ہوتا ہے؟ الکلائن میڈیسنز کا استعمال۔ تو الکلائن میڈیسنز معدے کی تیزابیت کو ختم کر دیتی ہیں، جس کی وجہ سے زخم جو ہے وہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اسپائسی فوڈ کو چھوڑ دینا، ترک کرنا، یعنی مسالے دار چیزوں سے اجتناب کرنا، ایسیڈک فوڈ سے اجتناب کرنا، یعنی جس طرح سرکہ ہو گیا جو ایسڈ پر مشتمل ہوتا ہے، سٹرک ایسڈ، تو اس طرح کی خوراک سے اجتناب کرنا، چھوڑ دینا، تو اس طرح ہم السر سے بچ سکتے ہیں۔ تو یہ تھے ڈس آرڈرز آف گٹ، ایلیمنٹری کنال کے ڈائجسٹو سسٹم کے ڈس آرڈر، جس میں ہم نے کانسٹیپیشن پڑھا، کانسٹیپیشن کیا ہوتی ہے، اس کی کازز کیا ہیں اور اس کا علاج کیا ہے۔ اسی طرح ڈائریا پڑھا، کیا ہوتا ہے، اس کی کازز کیا ہیں اور اس کا علاج کیا ہے۔ السر کیا ہوتی ہے، السر کی کازز کیا ہیں اور اس کا علاج کیا ہے۔ تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔